बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, ख़त्ते स्पेशली ये जो पाक व हिंद का और स्पेशली फिर मिडल ईस्ट है, ये पूरे ख़त्ते के हालात जो है वो बहुत तेज़ी के साथ तब्दील होते रहे हैं और इस वक्त इंतहाई ख़तरनाक उस पे है। अमेरिका ने ईरान पर हमला किया। अब ईरान की बारी है कि वो अमेरिका के तंसीबात को कहाँ कहाँ पे टारगेट करेगा, नंबर वन। और इस वक्त ख़त्ते में कशीदगी बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान वाहिद वो 4-5 ममालिक में है जिसने अमेरिका की इस अमल की भरपूर मज़म्मत की और ईरान के साथ इजहार यकजहती किया और यहाँ तक कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के आर्टिकल 51 के तहत जो है ईरान को अपनी दिफा का हक़ जो है वो हासिल है और वो मतलब है कि काउंटर अटैक कर सकता है। इस पे अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वांस का बयान आया है, उस पे बात करेंगे कि वो नाराज़ है, नाराज़ नहीं है, क्यों नाराज़ है वगैरह। भारत का ख़तरा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वार्न किया है कि अमन इस वक्त जो सीज़ फायर है ये एक फ्रेजाइल सीज़ फायर है और किसी वक्त भी हमला हो सकता है और इसने ये बात खुल की बताई है। इसी तरह इस सारी सूरत हाल पे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो है, जो कि हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग कमेटी है पाकिस्तान का, उसका इजलास बुलाया गया है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने और उसमें अहम फैसले किए जाएंगे। और उस मीटिंग में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब अपने दौरे अमेरिका और वहाँ पे प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ उनकी जो 2 घंटे मुलाकात हुई थी उसी हवाले से भी ब्रीफ करेंगे। अभी जी पहली बात जो है ख़त्ते की सूरत हाल, अमेरिका ने जब ईरान पे हमला किया तो कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, क्योंकि यही लग रहा था कि शायद अमेरिका ये फ़ैसला जो है 2 हफ्ते बाद करेंगे जिस तरह प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा है। लेकिन उस दिन गुज़िश्ता रोज़ उसने B-2 जहाज़ जो है भेजे और इसमें जो है ना हज़ारों टन वज़नी जो बम थे वो 3 जगहों पे गिराया है, यानी नतन्स, अस्फहान और फरदा। वहाँ पे ये जो एटमी तंसीबात है वहाँ पे गिराए और ये इतने ख़तरनाक है कि ये ज़मीन के अंदर 60 मीटर तक यानी तकरीबन 200 फुट तक जो है ये इम्पैक्ट करता है। ये इतना ख़तरनाक है और स्पेशली फरदाओं में जो ईरानी न्यूक्लियर साइट्स है कहा जाता है कि वो 200 फुट से ज़्यादा नीचे है। तो इस पे ईरान ने कहा है कि रेड लाइन क्रॉस किए गए हैं और ईरान इसका जवाब देगा। जवाब कब देगा ये बड़ी बात है, क्योंकि अभी तक ईरान ने जवाबी कार्रवाई नहीं की है, लेकिन उसने कहा है कि हम ज़रूर इसका जवाब देंगे। ईरान ने कहा है कि लड़ाई की शुरुआत अमेरिका ने की और अब इसका ख़ात्मा जो है हम करेंगे। देखिए, इस वक्त मैं समझता हूँ कि ये लड़ाई जितनी तवील होगी तो अमेरिका का नुकसान है, स्पेशली सदर ट्रंप का नुकसान है। क्योंकि कल परसों में एक सर्वे देख रहा था जो कि ट्विटर पे किसी ने, एक्स पे किसी ने किया था, तो उसमें जब सवाल किया गया कि ईरान पे हमला अमेरिका की तरफ से ये ठीक था, जंग होना चाहिए या नहीं, 85% ने यानी 85% लोगों ने ना कहा, 10% लोगों ने कहा कि हमें पता नहीं है, मतलब एक लाइल्मी का इज़हार किया। 5% लोगों ने उसको अप्रूव, मतलब है कि इस हमले की अप्रूवल रेट जो है वो 5% है। जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक़ है कि वो चाहते हैं कि ईरान में रिजीम चेंज करे यानी हुकूमत को बदल ले, ये कभी हो ही नहीं सकता, मेरे ख़्याल में बहुत मुश्किल है। और जहाँ भी किया है वहाँ पे उनके जो है ना वो जो कहते हैं बूट्स ऑन द ग्राउंड होनी चाहिए अमरीकी फ़ौजी, और अमरीकी फ़ौजी मेरे ख़्याल में कभी भी ये गलती नहीं करेंगे कि वो ईरान पे अपना जो फ़ौजी है, अपना फ़ौज जो है, ज़मीनी फ़ौज जो है वो भेज दे, क्योंकि ईरान इज़ नॉट लाइक कह सकते हैं इराक़ नहीं है। क्योंकि इससे पहले जहाँ जहाँ पे भी अमेरिका ने रिजीम चेंज की कोशिश की है, खा वो चिली में हो, खा वो क्यूबा में हो, खा वो मतलब है कि जो यहाँ पे वियतनाम में हो, अमेरिका मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। और ईरान की जो डेप्थ है, मतलब ये है कि उनकी सोसाइटी की, उनकी माशरे की, उनकी जो तारीख़ है, वहाँ पे तो बहुत मुश्किल है। तो इसके लिए लेकिन अनपॉपुलर होगा प्रेसिडेंट ट्रंप जो है, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन और अमेरिका, क्योंकि वो इज़राइल के लिए पूरा अमेरिका दाव पे लगा रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इस वक्त अमेरिका में इस पे काफ़ी डिस्कशन हो रही है। जेडी वांस जब पाकिस्तान ने इस हमले की मज़म्मत की और करनी भी चाहिए और ईरान के लिए ये कहा कि
ایران حق رکھتا ہے اپنی دفاع کا اور اپنی جو جواب دینے کا حق رکھتا ہے آرٹیکل 51 کے تحت۔ اس پہ جے ڈی وانس نے کہا، کیونکہ جس طرح میں نے کہا یہ 4-5 ممالک ہے جس نے اس حملے کی مذمت کی، اس میں پاکستان ایک ہے۔ جے ڈی وانس نے کہا ہے کہ یہ ممالک جو ہے یہ پریکٹیکلی اور ٹیکنیکلی بائی آل مینز وہ ہمارے ساتھ ہے، لیکن یہ جو بیانات دیے ہیں یہ پبلک کنزمپشن کے لیے، لوکل پاپولیشن کو خوش کرنے کے لیے۔ ابھی اس میں کتنی حقیقت ہے، کیونکہ پاکستان نے تو کل کے، اسی طرح دیگر ممالک نے کل کی، روس نے، چین نے کل کے اس کی مذمت کی ہے، لیکن اس کا رد عمل اس پہ یہی آیا ہے۔ ابھی بات کرتے ہیں انڈیا پاکستان کی، اور اس کے لیے جو میں نے کہا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بھی بلایا گیا ہے، اس میں ڈسکشن ہوگی 2 باتوں پہ۔ ایک تو بات وہی ہے کہ ایران کی جو صورتحال ہے، پر اسرائیل کی جو صورتحال ہے، بلکہ پورے مشرق وسطیٰ کی جو صورتحال ہے، اسی حوالے سے وہاں پہ امریکہ کی انٹرونشن اور یہ لڑائی اگر طول پکڑ گئی تو پھر کیا ہوگا، کس طرح ایران کو سپورٹ کرنا ہے، کس طرح اسرائیل کو سپورٹ کرنا ہے، کہاں پہ جو ہے نا پاکستان نے پلیسمنٹ کرنی ہے۔ لیکن دوسری سائڈ پہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا وہ بھی کافی اہم ہے کہ انڈیا جو ہے وہ کسی بھی وقت، یہ خطہ جو ہے انتہائی خطرناک صورتحال سے اس کا سامنا ہے، اسپیشلی انڈیا پاکستان کا۔ اس نے کہا کہ کوئی سیز فائر نہیں ہے، بہت فریجائل ہے، امن نہیں ہے، یہ سیز فائر جو ہے اتنا اسٹرانگ نہیں، کسی بھی وقت جو ہے اس کو کوئی بھی توڑ سکتا ہے۔ اور اس نے کہا کہ یہ خطہ جو ہے نا غیر معمولی خطرے سے یہ سامنا ہے اس خطہ کا، کیونکہ نیوکلیئر جنگ جو ہے اس خطے میں ابھی روک نہیں سکے گا۔ انہوں نے کہا کہ انڈیا نے جو ڈوول یوز یعنی ڈبل یوز، جس میں ایسے ڈوول یوز میزائلز جو ہے نا وہ وار ہیڈ جو ہے وہ پاکستان کے بارڈر کے قریب جو ہے جو اس نے جو کیے ہیں، لگائے ہیں، اس میں نیوکلیئر وار ہیڈ کے لے جانے کی کیپیبلٹی ہے، یعنی بیلسٹک زون کے جو میزائل ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ابھی ایک دفعہ انڈیا نے میزائل فائر کیا اور پاکستان نے دیکھ لیا کہ اس کی میزائل فائر ہو گیا، ابھی پاکستان کے ساتھ سیکنڈ سے بھی کم وقت ہوگا کہ اس میں فیصلہ کرے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے بھی میزائلز تیار کیے ہیں، ایٹم بم تیار، نیوکلیئر وار ہیڈ تیار، کہ وہاں سے اگر انڈیا نے چھوڑا، کیونکہ پھر تو اگر میزائل زمین پہ لگ گیا تو پھر پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ یہ بلاول بھٹو زرداری کا مطلب یہی ہے کہ اگر انڈین میزائل لگ گیا جہاں بھی لگا تو پھر پاکستان کے ساتھ اس کا جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گا۔ تو اس لیے پاکستان نے فیصلہ کرنا ہے کہ نیوکلیئر تھرو کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ تو اس معمولی سی غلطی، کیونکہ تھریشولڈ بہت نیچے آ گیا ہے، معمولی سی غلطی جو ہے اس پورے خطے کو، جس میں 2 ارب کی آبادی ہے، اس کو جو ہے نا بالکل انتہائی خطرناک صورتحال سے اس کا سامنا ہے، اور یہ تباہی کے دہانے پہ لے جا سکتا ہے۔ چھوٹی سی غلطی یا چھوٹی سی مس کیلکولیشن، اور یہ جو فیصلہ کرنا ہوگا، جس طرح بلاول نے کہا سپلٹ اپ سیکنڈ، یعنی یہ جو سیکنڈ ہے اس کو 10 دفعہ چھوڑ، کیونکہ وہ میزائلز کی رفتار تو سپرسونک ہے، وہ تو آواز سے بھی تیز ان کے میزائل ہے، تو اس میں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے چھوڑنا ہے۔ پھر اللہ مالک دیکھیں گے کہ اس نے نیوکلیئر وار ہیڈ تھے یا نہیں ہے، لیکن اس طرف سے جو لے جائے گا اس میں وار ہیڈ ہوں گے۔ تو اسی لیے بلاول نے کہا ہے مغربی دنیا کو کہ اس میں اپنا کردار ادا کرے، اور یہ جو پانی کا مسئلہ ہے یہ پاکستان کے لیے سیریس ہے۔ اگر انڈیا نے پانی روکنے کی کوشش کی، ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی، تو پاکستان حملہ کرے گا، پھر حالات کیا ہوں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنوبی ایشیا کے حالات بھی ایسے ہی خطرناک ہیں جو اس وقت مڈل ایسٹ کے ہیں۔